मशरक़ वस्ता में लगी जंग की आग बुझ चुकी है। नेतन्याहू अपनी करप्शन छुपाने के लिए पूरी दुनिया को तीसरी आलमी जंग की आग में झोंकने का इरादा रखते हैं। एक तरफ स्विट्जरलैंड में अमन मुआहदे की तकरीब, दूसरी जानिब लेबनान के शहर बैरूत पर बरसते हुए इसराइली बम दुनिया को बता रहे हैं कि नेतन्याहू और सेहूनी हुकूमत दुनिया में अमन कायम होता नहीं देख सकते। नाजरीन, बिलाखिर मशरक़ वस्ता में जारी एक थका देने वाली तवील और तकलीफ दे जंग अपने इख्तिताम को पहुंच चुकी है और चीज़ें अब अपने नॉर्मल हालात की तरफ वापस आ रहे हैं। एक अमन मुआहदा वर्चुअली हो चुका है जिस पर पूरी दुनिया की नज़रें रही हैं। सब चाहते हैं कि अमन हो जाए, लेकिन कुछ लोग जो इस वक्त अपनी नज़रें जमाए बैठे हैं पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह अमेरिका और ईरान के दरमियान दूरियां पैदा हो जाए और रंजिशें बढ़ें और किसी तरह इस मुआहदे को तार तार किया जाए और किसी तरह यह मुआहदा अमली जामाना पहनाया जा सके। इसीलिए इस वक्त नेतन्याहू अपनी बका की जंग लड़ रहा है और इस वक्त इसराइल पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी तरह मुआहदे को अब सबूताश किया जाए। इस व्लॉग में अमेरिका ईरान जंग का तेजी से बदलता मंजरनामा आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं उसामा गयूर अख्तर। नाजरीन, पूरी दुनिया इस मुमकिन अमन मुआहदे का खैर मकदम कर रही है। आलमी मंडियाँ इस उम्मीद में है कि अपना हॉर्मज़ मुकम्मल खुल जाएगी, समंदरी तिजारत मामूल पर आ जाएगी और आलमी मईशत को दरपेश गैर यकीनी सूरत हाल में कमी आ रही है। लेकिन दूसरी तरफ नेतन्याहू और उनकी काबीना के बाज़ अरकान, जिनके खिलाफ मुख्तलिफ कानूनी और करप्शन के मुकदमात ज़ेर बहस हैं, इस सूरत हाल को मुख्तलिफ जाविये से देख रहे हैं। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक उन्हें अपने सियासी मुस्तक़बिल और कानूनी मुश्किलात के हवाले से शदीद खदशात लाहिक हैं। इसलिए पूरी ताकत के साथ ये कोशिश कर रहे हैं कि खित्ते में अमन की ये कोशिशें नाकाम हो जाएं, सिफारती पेशरफ्त रायगां चली जाए और वर्चुअल मुआहदे के बाद ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए जिससे मुआहदे को अमली जामा पहनाने में रुकावटें खड़ी हो जाएं और फरीक़ैन के दरमियान दोबारा बदएतिमादी और कशीदगी पैदा हो जाए। इसी तनाजुर में नेतन्याहू ने अपने वज़रा और मीडिया के सामने मौक़िफ़ रखा है कि वो लेबनान से मुतालिक मुआहदे की बात शिकों को तस्लीम नहीं करते। लेबनान में इसराइली कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी, इसराइली फ़ौज अपनी मौजूदगी बरकरार रखेगी, फ़ौजी ऑपरेशंस भी करेगी, अपनी पेश कदमी भी जारी रखेगी और अपनी सिक्योरिटी पॉलिसियों पर अमल भी करती रहेगी। इसराइल के बाद सख्त गिर वज़ीर भी इस हवाले से इंतहाई जारहाना बयानात दे रहे हैं। इसराइल के कौमी सलामती के वज़ीर बेन गुवेर खुलकर ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं कि हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी रहनी चाहिए और उनके बकौल इसराइल अपने अहदाफ हासिल किए बगैर पीछे नहीं हटेगा। इस पॉलिसी की जो भी कीमत चुकानी पड़े, इसराइल उसे अदा करने को तैयार है। यही बयानात इस वक्त खित्ते में जारी अमन कोशिशों के मुस्तक़बिल के हवाले से कई सवालात को जन्म दे रहे हैं और आलमी बरादरी इन्हीं ख़दशात की वजह से इसराइली क़यादत के हर कदम पर गहरी नज़र रखे हुए है। नाज़रीन, इन सेहूनी वज़रा का असल मसला इसराइल से मोहब्बत नहीं बल्कि वो मुकदमात हैं जो उनके सरों पर लटक रहे हैं। नेतन्याहू के खिलाफ करप्शन और इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल के मुकदमात काफ़ी अरसे से ज़ेर समात हैं और सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक इन मुकदमात का फैसला कुन मरहला करीब आ चुका है। यही वजह है कि वो तवील अरसे से किसी न किसी तरह इन कानूनी कार्रवाइयों को मौखिर करने की कोशिश करते रहे हैं। सिर्फ नेतन्याहू ही नहीं बल्कि उनके बाज़ करीबी मुशीर और उनसे मुंसलिक चंद बासर कारोबारी शख्सियात भी मुख्तलिफ तहक़ीक़ात और मुकदमात की जद में रही हैं। इसलिए जब भी अमन मुआहदे या जंग बंदी की बात होती है तो इन हल्कों में बेचैनी बढ़ जाती है, क्योंकि उन्हें खदशा है कि खित्ते में हालात मामूल पर आते ही तवज्जो दोबारा इन मुकदमात और कानूनी कार्रवाइयों की तरफ चली जाएगी। जब से अमन मुआहदे और मुज़ाकरात की खबरें सामने आना शुरू हुई थी तब से ये हल्के मुसलसल परेशान दिखाई दे रहे हैं। चाहे इस्लामाबाद में होने वाली बातचीत हो या बाद में होने वाले सिफारती राबते, वो हर उस पेशरफ्त को शक की निगाह से देख रहे हैं जो खित्ते को अमन की तरफ ले जा सकती है। चूँकि वो इन मुज़ाकरात को बराह रास्त निशाना नहीं बना सकते, क्योंकि इस अमल में अमरीका, पाकिस्तान, तुर्किया और दीगर अहम ममालिक शामिल हैं। इसीलिए नाक़िदीन का कहना है इसराइल की कोशिश ये है कि ईरान के साथ बराह रास्त तसादुम से गुरेज करते हुए ऐसे मकामात पर दबाव बढ़ाया जाए जहाँ ईरान के मफादात या उसके इत्तेहादी मुतासर हो सकते हों। मकसद ये है कि कशीदगी बरकरार रहे और मुज़ाकराती अमल किसी न किसी तरह मुतासर हो जाए। नाज़रीन, जब से इस्लामाबाद मुज़ाकरात और अमन मुआहदे की बात शुरू हुई है तब से इसराइल के हल्के शदीद मुस्तरब हैं। इसराइल की मुसलसल कोशिश है कि किसी न किसी तरह इस मुआहदे को नाकाम बनाए, ताहम वो इन मुज़ाकरात को बराह रास्त निशाना नहीं बना सकते, क्योंकि इस अमल में अमरीका, पाकिस्तान, तुर्की और दीगर ममालिक शामिल हैं। इसी वजह से नाक़िदीन कहते हैं कि इसराइल बराह रास्त ईरान के साथ तसादुम से गुरेज करते हुए ऐसे इलाक़ों में दबाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है जो ईरान के लिए हसास अहमियत रखते हैं। मकसद ये है कि ईरान पर बिलवास्ता दबाव डाला जाए और मुज़ाकराती माहौल को मुतासिर किया जाए।
اسی تناظر میں لبنان میں اسرائیلی کارروائیوں میں بھی تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ اسرائیلی فوج اپنی پیش قدمی جاری رکھے ہوئے ہے، فضائی حملے بھی کر رہی ہے اور اب بیروت کے گرد صورتحال مزید کشیدہ ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ مبصرین کے مطابق بعض ایسے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں جنہیں ایران اپنے مفادات کے خلاف سمجھتا ہے اور جن پر وہ شدید تحفظات کا اظہار کر چکا ہے۔ اسرائیل کی مزاج کو مد نظر رکھتے ہوئے دنیا بھر کی نظریں اب اس طرح سے اس معاملے کو دیکھ رہی تھی کہ کہیں خدا نخواستہ کوئی واقعہ رونما نہ ہو جائے۔ ایک طرف اس لیے اس بات پر سوچ بچار شروع کر دی گئی تھی کہ خدا نخواستہ اگر اسرائیل حملہ آور ہو جاتا ہے اور ایرانی قیادت کا کوئی بھی رکن اس کا نشانہ بنتا ہے تو یہ معاملات کس طرف جا سکتے ہیں، کیا نتائج اخذ کیے جا سکتے ہیں۔ ہم نے یہی دیکھا کہ سوئٹزرلینڈ کا ایک خوبصورت خطہ جسے برگن اسٹاک کہا جاتا ہے، وہیں پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب معاہدہ کرنے کی تقریب منعقد کی جائے گی، جس میں نہ صرف ایران کے ارکان، امریکہ کا وفد اور دیگر جو ممالک ہیں جو اس معاملے میں معاون تھے، بالخصوص پاکستان جو ثالثی کے عمل میں پیش تھا، پاکستانی وفد بھی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی قیادت میں وہاں پہنچے گا اور اس سارے عمل کو مانیٹر کرے گا۔ لیکن سیکیورٹی صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بہتر ہے ورچوئل مذاکرات کیے جائیں اور ورچوئلی ڈاکیومنٹ کو سائن کیا جائے۔ اس میں سب سے پہلی رضامندی ایران کی طرف سے ہی تھی۔ ایرانی قیادت یہ چاہتی تھی کہ ورچوئلی اس پر سگنیچر کر لیے جائیں اور ہم اس کا جو پریکٹیکل راستہ ہے یعنی اس پر عمل درآمد ہے اب اس پر توجہ دی جائے۔ اسی پر تمام فریقین ثالثین نے اظہار خیال کیا اور متفق ہوئے کہ ہم اسی طرح طریقہ کار اپناتے ہیں اور سگنیچر کر کے اس کو ویلیڈیٹ کرتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، دوسری طرف ایرانی صدر مسعود پزشکیان اور اسی طرح ہم نے دیکھا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے بھی ڈاکیومنٹ پر سگنیچر کیے اور ورچوئل دستخط کے بعد اس معاہدے کو نافذ العمل ہوتے دیکھا ہے۔ اسی چیز کو دیکھتے ہوئے اسرائیل میں مزید بے چینی اور مضطرب پن انتہا کو پہنچ چکا ہے، کیونکہ اس معاملے میں ایک طرف ہم نے یہ دیکھا کہ امریکہ کے اراکین آپس میں رابطہ رکھے ہوئے تھے، ثالثین کے ساتھ رابطہ کر رہے تھے اور اس جنگ کے آغاز سے لے کر اختتام سے کچھ عرصہ پہلے تک اسرائیل سے بھی رابطے میں تھے، لیکن اختتامی مراحل جس طرح سے انجام دیے گئے، جس طرح پلان کیے گئے، اس میں اسرائیل کو شامل نہیں رکھا گیا۔ نیتن یاہو اسی لیے پریشانی کا شکار ہے، نہ صرف اپنے مقدمات کی وجہ سے پریشان ہیں بلکہ آئندہ کی حکمت عملی سے بھی وہ کافی فکر مند نظر آتے ہیں۔ ایک طرف جو گریٹر اسرائیل کا خواب ہے وہ اب شرمندہ تعبیر ہوتا نظر نہیں آتا، کیونکہ یہاں پر ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی ہو چکی ہے۔ پاکستان نے بہتر انداز میں بطور میڈیٹر کردار ادا کیا ہے۔ معاہدے کے نکات اگر پڑھ لیں تو 14 نکات میں یہ بات واضح ہے کہ اب حملہ نہیں کیا جائے گا۔ امریکہ کی صرف ایک خواہش ہے جس کی بنا پر ایران کی بہت ساری خواہشات جو کہ ڈاکیومنٹ کا حصہ ہیں، نکات کی صورت میں تھی، ان پر عمل درآمد کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ وہ یہ تھا کہ یورینیم افزودہ ایران نہیں کرے گا، ایٹمی قوت ایران نہیں بنے گا، اپنے آپ کو بارودی مواد سے لیس نہیں کرے گا، ایران اپنے آپ کو باقاعدہ طور پر ایک جنگجو کے طور پر پوری دنیا میں منظر عام پر نہیں لائے گا۔ یہی وجوہات تھیں کہ جس پر امریکہ رضامند ہوا کہ اگر یہ نقطہ یا یہ پوائنٹ سامنے رکھا جاتا ہے، اس پر عمل درآمد ہوتا ہے تو ہم ایران کے لیے بہت ساری آسائشیں، بہت ساری پابندیاں جو کہ نرمی میں تبدیل ہو سکتی ہیں، بہت ساری آسائشیں جو کہ ان کے لیے نہیں تھی۔ پوری دنیا کے پاس کاروباری مواقع تھے، ایران کے پاس نہیں تھے، تو اب ایران کے لیے بہت ساری اپرچونٹیز اس کے بعد آ چکی ہیں۔ اور ایران وہ واحد ملک ہے جو اسرائیل کے لیے آخر میں سب سے بڑا خطرہ تھا۔ اس سے پہلے بیشتر مشرق وسطیٰ کے ممالک ہیں جہاں پر اسرائیل ہی بمبارڈمنٹ کرتا رہا اور یہ کہتا رہا کہ یہاں پر یا تو بارودی مواد ہے، افزودہ یورینیم ہے، پوری دنیا کے لیے خطہ خطرہ ہے۔ امریکہ اس معاملے میں معاون رہا، لیکن اب امریکہ ہی یہاں پر ڈاکیومنٹڈ سرنڈر کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ورچوئل دستخط کی ہم بات کریں، ورچوئل دستخط کے بعد یہ دیکھا گیا کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے بھی فیصلہ کیا کہ جب دستخط ہو چکے ہیں، معاہدہ نافذ العمل ہو چکا ہے، تو اب اس سلسلے میں تقریب میں شرکت کرنا مناسب نہیں ہے۔ اور اسی طرح دیگر ممالک کے وفود نے بھی اب تقریب ملتوی ہونے میں ہی بہتری سمجھی اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اب تقریب ملتوی ہو چکی ہے۔ جمعے کو اس حوالے سے جو ایک میز سجنی تھی مفاہمت کی، وہ ورچوئلی سائن ہو چکی ہے اور اس لیے اب اسرائیل بھی کافی تذبذب کا شکار ہے۔ ناظرین، آپ کی اسرائیل کی شرنگے سوچ بارے کیا رائے ہے؟ اس وقت وہ کس نقطہ نظر سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں؟ حالات کا کس طرح سے مشاہدہ کر رہے ہیں؟ اب امریکہ کے ساتھ کس طرح سے تعلقات کو آگے بڑھائیں گے؟ ایران کے حوالے سے کیا پیش قدمی اختیار کریں گے؟ کیا نظریہ اب ترتیب دیں گے؟ کیا اسرائیل کی کابینہ نیتن یاہو وہ اپنے نظریات اور افکار ایران بارے تبدیل کرے گی؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی،
اگلے ولاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔